बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का लेसन है स्टॉपिंग बाय वुड्स ऑन ए स्नोई इवनिंग। चलिए पहले इसके अल्फाज मानी पर एक नज़र डाल लेते हैं। इसके अंदर अल्फाज मानी बहुत कम है, 4-5 लफ्ज हैं बस। इसमें अगर आप देखें क्विवर, क्विवर अजीब, क्वियर अजीब। हार्नेस जैन, घोड़े की जो जैन होती है ना, हार्नेस। टू हार्नेस जैन कसना। टू फ्रीज फ्रोज फ्रोजन, जमना। फ्रीजर होता है आपका जी। फ्रोजन जमा हुआ, फ्रोजन इसके माने जमा हुआ। टू स्वीप फर्स्ट फॉर्म, स्वेप्ट सेकंड थर्ड फॉर्म, झाड़ू पोछा लगाना। ठीक है, झाड़ू लगाना, झाड़ू पोछा लगाना, स्वीप। ठीक है। फ्लैक टुकड़ा, फ्लैक के माना टुकड़ा। एक सिगरेट होती है बहुत मशहूर सी, गोल्ड फ्लैक। गोल्ड फ्लैक के लफ्जी माना होते हैं क्या? सोने का टुकड़ा। वो अलग बात है कि क्या कहते हैं, वो आपको सुला रहा होता है अंदर से, वो सिगरेट आपको सुला रही होती है अंदर से जी। गोल्ड फ्लैग के माना सोने का टुकड़ा। जब आप वो सिगरेट पीते हैं तो आप वो सिगरेट नहीं पी रहे होते हैं, यू आर स्मोकिंग अ सोने का टुकड़ा। माशाल्लाह। कहाँ गया आपका हुक्का? हुक्का कहाँ गया आपका? हम्म, तो गोल्ड फ्लेक, ये सिगरेट का नाम आपने वो उस जमाने से सुना होगा, आज आपको इसके माना भी पता चल गए। ठीक है। टू कोलेप्स, गिरना, ढेर हो जाना, ढह जाना, ढाना। बस इतने ही अल्फाज हैं इसके। बाकी ये 2-3 लफ्ज तो एक्स्ट्रा लिखे हुए हैं, पता नहीं किसी मुनासबत से लिखे हुए हैं। टू ट्रेम्बल, कांपना, थरथराना, लरजना, राशा तारी होना, हिलना, कपकपी तारी होना। टू ट्रेम्बल, खौफ से कोई आदमी डरने कपकपाने लगे तो उसको भी क्या बोलेंगे? ट्रेम्बल। ट्रेम्बल कांपना, थरथराना। टू स्करी, तेज तेज चलना, फरार होना। स्करी, तेज तेज कदमों से चलना। टू स्क्रैम्बल के माना जद्दोजहद करना, घिसट घिसट कर चलना, हाथ पांव के बल चलना, पेट के बल चलना, स्क्रैम्बल। चलिए वो आगे अल्फाज जो हैं वो अगले लेसन के हैं, यू थिंक यू कैन डिवाइड के हैं। चलिए तर्जमा देखिए। स्टॉपिंग बाय वुड्स ऑन ए स्नोई इवनिंग। जी हजरत, देखिए स्टॉपिंग बाय वुड्स ऑन ए स्नोई इवनिंग। वुड्स जमा में जब बोलते हैं तो उसके माना होते हैं क्या? जंगल। वुड के माने लकड़ी। और वुड्स जब जमा में बोला जाता है तो उसके माने क्या होते हैं? वो जगह जहाँ पे बहुत सारे पेड़ वगैरह लगे हुए हों, जंगलात, उसको बोलते हैं जंगल। स्टॉपिंग बाय वुड्स ऑन ए स्नो इवनिंग, जंगल के पास कयाम करना, रुकना। ऑन ए स्नो इवनिंग, एक बर्फीली शाम में। स्नो बर्फ को बोलते हैं, वो जो एक तो आइस होती है बर्फ, जो आप जमाते हैं उस बर्फ को क्या बोलते हैं? आइस। जो मौसम में, ठंडे मौसम में जो जो बर्फ गिरती है उसको क्या बोलते हैं? स्नो। उसको आइस नहीं बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं? स्नो बोलते हैं। स्नोई, बर्फीला।
स्नोई इवनिंग, बर्फीली शाम, ऐसी शाम जिसमें बर्फबारी हो रही हो। स्टॉपिंग बाय वुड्स ऑन अ स्नोई इवनिंग, जंगल के पास ठहराव, क़याम, एक बर्फीली शाम को। Whose woods these are? I think I know. ये वाली पोयम जो है रॉबर्ट फ्रॉस्ट की बहुत मशहूर पोयम मानी जाती है, और कहा जाता है कि शायर ने ये पोयम जो है पूरी एक ही बैठक में लिखी थी। और इसका जो क्या कहते हैं, जो इसका क्या बोलते हैं, काफिया वगैरह है, वो भी इसका बहुत अच्छा है। और क्या कहते हैं जनाब आली, इसमें चंद लाइन जो हैं, खास तौर पे आखिर की चंद लाइन जो हैं, वो इतनी मशहूर हैं कि उसको लोग जो है बातचीत में अपनी कोट करते हैं। जैसे उर्दू में शायरों के अशार को लोग वह कोट करते हैं ना, नकल करते हैं। इसी तरीके से इनकी ये इनके आखिर के जो चंद अशार हैं शेर के, वो बहुत मकबूल हुए हैं, और इसको लोग बाग अपनी बातचीत में कोट करते हैं। ये अयाम्बिक टेट्रामीटर में लिखी हुई ये नज़म है, और इसके स्टांजास जो हैं वो बहुत अच्छे राइमिंग हैं, और पढ़ने में भी अच्छा लगता है। Whose woods these are? I think I know. His house is in the village, though. He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. ये किसके जंगलात हैं? Whose woods these are? ये किसके पेड़ हैं? I think I know. मेरा ख्याल है कि मुझे मालूम है। His house is in the village, though. उसका घर गांव में है लेकिन, दो के माना लेकिन। His house is in the village, उसका घर गांव में है, लेकिन। ठीक है, यानी कि कहने का मतलब यह है कि ये किसी शख्स का, अगर ये जंगल होगा, या किसी शख्स के लगाए हुए पेड़ होंगे, तो वो शख्स खुद यहाँ पर नहीं रहता, वो शख्स खुद दूर कहीं गांव वाँव में रहता होगा, किसी बस्ती में रहता होगा। और ये जो है बस्ती से बहुत दूर है, इसमें इस बात की तरफ इशारा भी है कि ये बस्ती में नहीं है, बल्कि बस्ती से बहुत दूर किसी जगह है जहाँ पर ये शायर जो है किसी जंगल में रुका हुआ है। Whose woods these are? I think I know. किसके जंगलात हैं ये, किसके पेड़ हैं ये, किसके पेड़ हैं ये, मेरा ख्याल है मुझे मालूम है। His house is in the village, though. उसका घर उसका घर गांव में है लेकिन। He will not see me stopping here. वो मुझको नहीं देखेगा यहाँ पर रुकते हुए। To watch his woods fill up with snow. और वो मुझको नहीं देखेगा यहाँ पर रुकते हुए। To watch his woods, उसकी लकड़ियों को आ, उसकी लकड़ियों को बर्फ से भरता हुआ देखने के लिए। ठीक है, उसकी लकड़ियों को यानी उसके पेड़ों को, उसके जंगल को बर्फ से भरता हुआ देखने के लिए। ठीक है, वो सॉरी, उसके के बजाय अपने करें ज्यादा बेहतर। ही विल नॉट सी मी स्टॉपिंग हियर, वो मुझको यहाँ पर ठहरता हुआ नहीं देखेगा। अपने जंगलों को या अपने पेड़ों को बर्फ से भरता हुआ देखने के लिए। टू वॉच हिज वुड्स, अपने पेड़ों को देखने के लिए या अपने जंगलों को देखने के लिए। फिल अप, भरता हुआ, विद स्नो, बर्फ से। अपने जंगलों को या अपने पेड़ों को बर्फ से भरता हुआ देखने के लिए वो नहीं रुकेगा। My little horse, must I think it queer to stop without a farmhouse near, between the wood and frozen lake, the darkest evening of the year. My little horse, मेरा बेचारा घोड़ा, must think it queer, उसको जरूर ये बात अजीब लगेगी। must think it queer, queer यहाँ पर मफूल भी है, मफूल है। ठीक है, मेरे घोड़े को ये बात बड़ी अजीब लगेगी। टू स्टॉप, यहाँ पर रुकना। विदाउट ए फार्म हाउस नियर, बगैर किसी फार्म हाउस के करीब में, आसपास में, बगैर किसी फार्म हाउस के। मेरे घोड़े को शायद अजीब लगेगा, मेरे घोड़े को जरूर अजीब लगेगा बगैर किसी फार्म हाउस के आसपास में यहाँ पर ठहरना, रुकना। बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लेक, इन पेड़ों और जमी हुई झील के बराबर में।
the darkest evening of the year, شام کی اس تاریک ترین سال کی اس تاریک ترین شام کو. ٹھیک ہے. My little horse must think it queer, میرے چھوٹے گھوڑے کو یا میرے بیچارے گھوڑے کو ضرور یہ عجیب لگے گا. To stop without a farmhouse near, بغیر کسی قریب میں بغیر کسی فارم ہاؤس کے رکنا یہاں پر. Between the woods and frozen lake, ان پیڑوں اور جمی ہوئی جھیل کے بیچ میں. The darkest evening of the year, سال کی اس تاریک ترین شام کو. He gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake. The only other sounds the sweep of easy wind and downy fleck. He gives his harness bells a shake. وہ اپنے زین کی گھنٹیوں کو ہلاتا ہے. زین یہ جو گردن وغیرہ میں اور یہ اس کے جو بندے رہتے ہیں نا وہ گھنٹی وغیرہ بجاتے تو اس کو ایسے ہلاتا ہے. گھوڑا وغیرہ ہلاتا ہے تو گھنٹی بجتی ہے. He gives his harness bells a shake. وہ اپنے زین کی گھنٹیوں کو ہلاتا ہے. اس کو ایک شیک دیتا ہے. شیک کے معنی ہلانا. اس کو ایک تحریک دیتا ہے, ہلاتا ہے اس کو. To ask, یہ پوچھنے کے لیے, if there is some mistake, آیا کوئی غلطی تو نہیں. یعنی آپ یہاں پر رک رہے ہیں, آپ دماغ آپ کا ٹھیک تو ہے, آپ ہوش و حواس میں تو ہیں. ٹھیک ہے. To ask if there is some mistake, یہ پوچھنے کے لیے کہ کوئی غلطی تو نہیں. The only other sound, دوسری واحد آواز, is the sweep, وہ is the sweep of easy wind, وہ ہلکی ہوا کے چلنے کی آواز ہے. جیسے ہوا کے چلنے کی آواز ہوتی نا, سائیں سائیں سے ہوا چلتی ہے ایک طرف سے دوسری طرف کو, تو سویپنگ ساؤنڈ. ٹھیک ہے. سویپ, ویسے تو سویپ کے معنی جھاڑو لگانے کے ہوتے ہیں, لیکن سویپ کو اور بہت سارے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے. جیسے سویپنگ وکٹری, ایسی وکٹری, ایسی فتح, ایسی جیت جو کیا کہتے ہیں یک طرفہ ہو. یک طرفہ جیت کو کیا بول سکتے ہیں؟ سویپنگ وکٹری. ٹھیک ہے. ایسی جیت جس میں اس نے جھاڑو لگا دی ہو دوسری ٹیم کی. ٹھیک ہے. ایسی ہی سویپنگ ریمارک. سویپنگ ریمارک کوئی کیا کہتے ہیں بڑا اور کیا کہتے ہیں حالات کو بدل دینے والا تبصرہ. سویپنگ ساؤنڈ, اور یہاں پر ہے سویپ آف ایزی ونڈ اینڈ ڈاؤنی فلیک, ہلکی ہلکی ہوا اور گرتے ہوئے برف کے تودے, برف کے ٹکڑوں کی واحد آواز تھی. The only other sound is the sweep of easy wind. دوسری واحد آواز وہ ہلکی ہوا کے چلنے کی آواز تھی اور گرتے ہوئے برف کے تودوں کی آواز تھی. ٹھیک ہے. سویپ کے معنی یہاں پر چونکہ ہوا کے ساتھ ہے تو چلنا اس کا ترجمہ کر لیں گے. The only other sound is the sweep of easy wind. The only other sound, دوسری واحد آواز. واحد ترجمہ only کا کر رہے ہیں. دوسری واحد آواز is the sweep of easy wind, وہ ہلکی ہوا کے چلنے کی آواز, and downy flake, اور گرتے ہوئے برف کے تودوں کی آواز ہے. The woods are lovely, یہ والی وہ کیا کہتے ہیں, یہ جو آخر کی 4 لائنیں ہیں یہ بہت مشہور ہیں اور یہ آپ کو بہت سی جگہ ملیں گی. اور یہ The woods are lovely, dark and deep, جنگل پیارا ہے یا پیڑ پیارے ہیں, گھنے ہیں اور گہرے ہیں. But I have promises to keep, لیکن میرے پاس وعدے ہیں جو مجھ کو پورے کرنے ہیں. And miles to go before I sleep, اور مجھے میلوں کا سفر طے کرنا ہے اس سے پہلے کہ میں محو خواب ہو جاؤں, سو جاؤں. And miles to go before I sleep, اور مجھے میلوں کا سفر طے کرنا ہے اس سے پہلے کہ میں سو جاؤں. ان چار لائن کو یعنی اس اسٹانزا کو اس طور پہ تعبیر کیا جاتا ہے کہ جب کیا کہتے ہیں کوئی چیز آپ کو پسند آ رہی ہے لیکن آپ وہاں پر رک نہیں سکتے, آپ کی نظر آگے ہے,
ٹھیک ہے، آپ کی نظر کیا ہے؟ آگے ہے. آپ کو مزید وعدے پورے کرنے ہیں، آپ کو مزید جھنڈے گاڑنے ہیں، آپ کو مزید تیر چلانے ہیں، اور آپ کو مزید کمان سنبھالنی ہے. تو پھر آپ بولتے ہیں کیا؟ یہ the woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. ٹھیک ہے، یعنی اگرچہ جنگل، یہ جگہ، یہ سچویشن، یہ صورتحال سازگار ہے، مناسب ہے، اچھی ہے، اور موقع موقع و محل کی مناسبت سے بہت اچھی ہے، لیکن ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں. ٹھیک ہے، ابھی I have promises to keep، مجھے وعدے پورے کرنے ہیں، مجھے کام ابھی ہیں جو نمٹانے ہیں. And miles to go before I sleep، اور سونے سے پہلے مجھے میلوں کا سفر اور کرنا ہے. تو یہ جو آخر کی چار لائنیں ہیں، یہ ایک طریقے سے کوٹ کی جانے والی اور کیا کہتے ہیں، ایک تمثیلی زبان میں لکھے گئے یہ اشعار ہیں. اور آپ ان خاص طور پہ اگر ہو سکے تو پوری اس کو، نہیں تو کم سے کم اس کو، آخر کے چار لائنوں کو ضرور زبانی یاد کر لیں. اباؤٹ دا پوئٹ رابرٹ فروسٹ، نام یاد رکھیے گا، یہ بڑے شاعر ہیں انگلش کے، رابرٹ فروسٹ. اباؤٹ دا پوئٹ رابرٹ لی فروسٹ 1874 to 1963 was born in سین فرانسسکو. یہ سین فرانسسکو میں پیدا ہوئے تھے، امریکہ میں ایک جگہ ہے میرے خیال سے سین فرانسسکو. He was a poet, a teacher and also a farmer. یہ ایک شاعر تھے، ٹیچر تھے، اور ایک کسان بھی تھے. He won two Pulitzer prizes for his poetry. انہیں اپنی شاعری کے لیے دو پلیٹزر پرائزز ملے ہیں. پلیٹزر پرائز یہ ایک انعام ہوتا ہے، جیسے کیا کہتے ہیں، انڈیا میں ہوتا ہے نا ساہتیہ اکیڈمی، اور اس طریقے کا مطلب لٹریچر وغیرہ پر، ادبی کام کرنے پر جو انعامات وغیرہ ملتے ہیں، اس طریقے سے. ہوں ہوں سنا تو ہے. کب سے ہے؟ اچھا، چلیے بس یہ ہے، آج سبق کم ہے، لیکن یہ کہ کل والا زیادہ تھا. آپ اس کو اچھے سے ریویژن کر کے لے کے آئیں، یاد کر کے لے کر آئیں. تمت بالخیر.